बस आगे निकल गई। मैंने रायकोट ठहरना ही मुनासिब न समझा और जिगरांव और मलापुर होता हुआ वापस लुधियाना आ गया। मुझे हवाई अड्डे के अंदर दाखिल होना था और इसलिए क्या तरीका इख्तियार किया जाए, यही सबसे अहम और ज़रूरी मसला था। लुधियाना में तकरीबन 4-5 बजे पहुंचा। एक मामूली से होटल में कुछ खाना खाया और 6 बजे एक सिनेमा हॉल में जा घुसा। यहाँ एक खासी मज़ाहिया फिल्म चल रही थी, लेकिन मेरा ख्याल पर्दा स्क्रीन की तरफ कहाँ था। मैं तो और ही ख्यालों में खोया हुआ था। रेलवे स्टेशन से मैंने अपने कपड़े हासिल कर लिए थे और अपनी मुअज़्ज़ज़ शक्ल इख्तियार कर ली थी, जबकि दूसरे कपड़े मैंने दोबारा लॉकर में रख दिए थे। कपड़ों की तब्दीली के लिए एक मकामी तफरीहगाह के एक कोने में मुझे बड़ी शानदार जगह मुयस्सर आ गई थी। सिनेमा में मेरी साथ वाली सीट पर बैठे नौजवान ने मेरी ज़ाहिरी वज़ाकता से मुतासिर होकर मुझसे राह रस्म बढ़ाने की कोशिश की थी, लेकिन मैंने उससे गैर ज़रूरी जानकर कोई ख़ास लिफ्ट न करवाई। हाफ टाइम के वक्त जब उसने एक बेरे को आवाज़ देकर बोतल लाने के लिए कहा तो मुझे उसकी ज़ुबान से रायकोट और मलापुर के लोगों का मखसूस अंदाज झलकता दिखाई पड़ा और उम्मीद की एक किरण पैदा हो गई। जैसे ही एक बेरे ने उसे बोतल खोलकर देना चाही, मैंने बेरे के हाथ से पकड़ ली। एक नहीं दो, मैंने बेरे से कहा। नौजवान ने हैरानगी के साथ मेरी तरफ देखा तो मैं उससे बात करने का रवादार नहीं था या अब बेतकल्लुफ़ी का मुजाहरा कर रहा था। क्षमा करना यार, असल में एक उलझन आन पड़ी है, वरना मैं कोई ऐसा आदमी नहीं हूँ। उसे दूसरी बोतल थमाते हुए मैंने कहा, कोई बात नहीं सर, उलझनें भी इंसानों के लिए बनी हैं और इसका हल भी इंसानों ही के पास है। शायद मैं आपके किसी काम आ सकूं। उसने मेरी ज़ाहिरी हैसियत से मुतासिर होते हुए कहा। कहाँ रहते हो? क्या शुभ नाम है तुम्हारा? मैंने उससे दोनों सवाल इकट्ठे कर दिए। रायकोट में रहता हूँ और प्रकाश नाम है मेरा। वेल डन, मेरे मुंह से बेख्तियार निकला। मेरा नाम भी प्रकाश ही है। प्रकाश भाया, बहुत खुशी हुई तुमसे मिलकर। मैंने वाकई खुशी का मुजाहरा कर डाला। कुदरत ने उसे मेरे लिए गैबी मदद बनाकर जो नाजिल किया था। फिल्म के खात्मे तक हम दोनों बड़े बेहतरीन दोस्त बन चुके थे। प्रकाश रायकोट की एक खत्री फैमिली का लड़का था, लुधियाने में मुलाजमत करता था और यहाँ एक किराए के कमरे में रिहाइश रखता था। अभी तक मैंने ही सब कुछ उससे पूछा था, अपने मुतालिक सिवाय अपने नाम के और कुछ नहीं बताया था। मैं उसे ज़बरदस्ती अपने साथ होटल में ले आया। हैप्पी होम के डिनर ने उसे मेरा और भी गर्विदा कर दिया था। अपने कमरे में मैंने उसके लिए विलायती शराब के 2 बेहतरीन पैग मंगवा लिए थे। 3 साल तक अगर मैंने इसे छुआ भी तो मैं मर जाऊंगा। शायद तुम यकीन न करो, मैं कैंसर की पहली स्टेज से जिंदा वापस पलटा हूँ। मैंने अपने सिलसिले में माजरत करते हुए उससे कहा, महाराज जी, मेरे लिए ऐसी खास ज़रूरत भला क्या थी? उसने मुतशक्किराना लहजे में मुझसे कहा, तुम मेरे मेहमान नहीं प्रकाश, मेरे दोस्त भी हो। मुझे हमेशा अच्छे दोस्तों की तलाश रहती है। मैं एक उलझन में गिरफ्तार हूँ, इसलिए वहां से यहाँ आया हूँ। आप कुछ कहिए तो। शायद उसने फिक्रा अधूरा ही छोड़ दिया। दरअसल मैं एक खास मिशन पर यहाँ आया हूँ। हमारे घर एक रिश्ता आया है। लड़का एयरफोर्स में मुलाजिम है। मैंने उसकी शक्ल अभी नहीं देखी क्योंकि रिश्ता घर वालों ने मेरी गैर मौजूदगी में किया है। लड़के का नाम और रैंक मैं जानता हूँ और ये भी जानता हूँ कि वो आजकल बलवाड़ा हवाई अड्डे पर काम कर रहा है। मैंने दिल्ली में उसके मुतालिक एक परेशान कुन खबर सुनी है, जिसकी तहकीकात करने आया हूँ और ये भी चाहता हूँ कि सब कुछ उसकी लाइलमी में हो जाए। अगर उसे पता चल गया और लड़का भी ठीक ही निकला तो ख्वामखा एक अच्छा रिश्ता हाथ से निकल जाए। मैंने बिलाखिर अपने मंसूबे के मुताबिक एक कहानी घड़ ली थी। अरे बस इतनी सी बात, मेरा कज़न वहाँ काम करता है। रायकोट के कई लड़के वहाँ मुलाजिम हैं, उनके ज़रिए। यही तो सारा मसला है। मैं सिर्फ एक काबिल एतमाद आदमी चाहता हूँ जो मुझे अड्डे पर ले जाए और उसे दूर ही से दिखा दे। बाकी मैं जानूँ और मेरा काम। मैंने जवाब दिया, आप इस फिक्र को बिल्कुल जहन से निकाल दें, कल आपका काम हो जाएगा। उसने बड़ी मोहब्बत और जोश से मेरा हाथ दबाते हुए कहा, बहुत शुक्रिया प्रकाश, मैं तुम्हारा ये एहसान कभी नहीं भूलूंगा। मैंने होटल इंतजामिया को अपने कमरे में एक फालतू बेड लगाने का आर्डर दे दिया था और वो रात प्रकाश ने ना करने के बावजूद मेरी जिद के आगे हथियार डालते हुए वहीं बसर की। अब हम दोनों पक्के दोस्त बन चुके थे। उसके वहमो गुमान में भी ये बात ना आ सकती थी कि दुनिया में इतने अजीम और नेक इंसान भी पाए जाते हैं। सुबह प्रकाश नाश्ता करते ही चला गया। थोड़ी देर के बाद उसकी वापसी हुई और वो काम से छुट्टी लेकर आया था। हम दोनों इकट्ठे ही रायकोट रवाना हो गए। प्रकाश के घर वालों ने मुझे हाथों हाथ लिया। न जाने उसने मेरे मुतालिक क्या क्या उन्हें बताया था कि वो लोग मेरे आगे बिछे जा रहे थे। हर दूसरा पहले से बढ़ चढ़ कर मेरी खिदमत कर रहा था। हिंदू माशरे में पर्दा नाम की किसी चीज़ का तस्वर नहीं पाया जाता। जल्दी हम सब आपस में घुल मिल गए। शाम तक मैं और प्रकाश रायकोट में घूमते रहे।
اس اثناء میں نے ارد گرد کے علاقے میں قائم شدہ تنصیبات کا بخوبی جائزہ لے لیا تھا۔ پرکاش کے والد کی ایک کھٹارہ سی موٹر سائیکل تھی جس پر ہم رائے کوٹ کے ارد گرد دیہاتی علاقے میں گھومتے رہے۔ موٹر سائیکل میں خود چلا رہا تھا اور جان بوجھ کر ایسے راستوں پر سفر کر رہا تھا جہاں موبائل ریڈار سسٹم یا اینٹی کرافٹ گنز کی موجودگی کے امکانات زیادہ تھے۔ پہلے ہی مرحلے پر قدرت نے میرا بھرپور ساتھ دیا۔ اس کے اس انعام پر جو پرکاش کی صورت میں مجھ تک پہنچا تھا، میں نے خدا کا شکر ادا کیا اور پچھلے 2-3 روز کی کلفت کلی طور پر ختم ہو گئی۔ دشمن کے اس علاقے میں نقل و حرکت میں نظروں کے راستے میرے ذہن میں محفوظ ہو چکی تھی اور اب کسی بھی وقت کاغذ پر منتقل ہو کر میرے ملک تک پہنچ سکتی تھی۔ دن بھر ہم نے جی بھر کر آوارہ گردی کی۔ شام کو اس کا کزن سالگ رام ڈیوٹی ختم کر کے گھر آ گیا۔ وہ ہوائی اڈے کی ایک ورکشاپ میں کام کرتا تھا۔ پرکاش نے بڑی گرمجوشی کے ساتھ میرا تعارف اس سے کروایا۔ اس کا غائبانہ تعارف مجھے پہلے ہی اچھی طرح حاصل تھا، اور اس کی ہی نہیں بلکہ بھارتی نوجوانوں کی سب سے بڑی کمزوری میرے بریف کیس میں موجود تھی۔ ولایتی شراب کی بوتل کی ایک جھلک نے اسے میرا تابعدار بنا دیا، اور یہ جھلک میں نے ایک خاص طریقے سے اچانک بریف کیس کھولتے ہوئے اسے دکھائی تھی۔ مہاراج جی شیش ورما نام کے 2-3 آفیسر ہیں، آپ کچھ ان کے متعلق بتائیے، اس نے اپنے ہونٹوں پر زبان پھیرتے ہوئے کہا۔ یار تمہارا دماغ خراب ہے کیا؟ اگر اس سے واقف ہوتے تو وہ خود ہی نہ چلے جاتے، پرکاش نے جو اس سے خاصا بے تکلف تھا اسے کہا۔ ٹھیک ہے مہاراج، میں باری باری سب سے کسی بہانے آپ کو ملا دوں گا، اپنے سبھی یار ہیں، اس نے ایک مخصوص انداز سے آنکھ دباتے ہوئے کہا۔ شکریہ بھایا، تم نے تو میرے سر سے اچھا بھلا بوجھ اتار دیا ہے۔ رات کو دونوں جی بھر کر شراب نوشی کرتے رہے۔ میرے متعلق گھڑا گھڑایا بہانہ پہلے ہی موجود تھا، اس لیے کسی نے مجھ سے اصرار نہیں کیا۔ رات میں نے رائے کوٹ میں پرکاش کے گھر پر بسر کی۔ اگلے روز سالگ رام تو صبح صبح اٹھ کر اپنی ڈیوٹی پر چلا گیا، ہمیں بعد میں آنے کے لیے کہہ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد ہم لوگ بھی اس کے پیچھے جا رہے تھے۔ گارڈ روم میں ہماری ملاقات سالگ رام سے کروائی گئی۔ وہ ہمیں اپنے ساتھ ورکشاپ میں لے گیا۔ سالگ رام کی اپنے آفیسر انچارج سے گاڑی چھنتی تھی، اس لیے کسی نے اس کی اس بات کا نوٹس نہ لیا۔ ہر جگہ اس نے میرا تعارف اپنے کزن کی حیثیت سے کروایا جو دہلی سے آیا تھا، جسے ہوائی اڈا اور جنگی جہاز دیکھنے کا بے حد شوق تھا۔ ہر کوئی اپنی بساط کے مطابق مجھے اور پرکاش کو خوش آمدید کہہ رہا تھا۔ قریباً 2 گھنٹے تک ہم ہوائی اڈے پر موجود رہے۔ اس اثناء میں نے وہاں کی تمام جزیات اچھی طرح ذہن نشین کر لی تھی۔ سارا ہوائی اڈا میرے سامنے تھا، وہاں موجود ایک ایک چیز میری نظر میں تھی۔ ان کو دکھانے کے لیے دونوں شیش ورما سے متعلق میں نے تحقیق میں خاصی سرگرمی دکھائی تھی اور ان لوگوں کو اپنے سچے ہونے کا یقین دلایا تھا۔ اچھا یار، بڑی مہربانی تمہاری، تیسرے شیش ورما سے پھر کبھی مل لیں گے، میں نے گرمجوشی سے اس کا ہاتھ دباتے ہوئے کہا۔ اوکے، پرسوں تک کے لیے رام رام۔ اس نے مجھ سے بھی زیادہ گرمجوشی کا مظاہرہ کیا تھا۔ پرکاش کے ساتھ میں واپس آ گیا۔ رائے کوٹ سے میں نے لدھیانہ اپنے ہوٹل کو فون کر دیا تھا کہ میں رات کو نہیں آؤں گا۔ ایڈوانس جمع ہونے کی وجہ سے وہ لوگ بھی مطمئن تھے۔ 2 دن بعد اتوار تھا، اس روز سالگ رام کی بھی چھٹی تھی۔ میں اور پرکاش تو واپس لدھیانہ چلے آئے۔ سالگ رام کو میں نے اتوار کی بڑی زبردست دعوت دی تھی۔ وہ میرا شکار تھا جس پر مجھے ابھی محنت کرنا تھی اور جس سے بہت سارے کام نکلنے کی توقع تھی۔ قدرت کے اس انعام کو میں کسی صورت بھی ضائع کرنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ لدھیانہ ہم شام کو پہنچے، دونوں سیدھے ہوٹل ہی گئے تھے، جہاں چائے پی کر تازہ دم ہو کر ہم شہر میں گھومنے چلے گئے۔ میں نے پرکاش کو چونکہ اپنے لمبے چوڑے بزنس کے متعلق ایک کہانی سنا رکھی تھی اور اسے یہی بتایا تھا کہ اب میری مصروفیات
के जो आज भी बस में सवार होने और उतरने वालों की गुस्सीली नजरों का सामना करना पड़ा। एक तो मेरी शक्ल ही अछूतों वाली थी, फिर अछूत भी निचले दर्जे का भला कोई ब्राह्मण मेरा बस में सवार होना कैसे गवारा कर सकता था। बस का कंडक्टर मुझे तमाम रास्ता गालियों से नवाजता आया था। ये बात अपने बुजुर्गों से सुनी थी कि हिंदू नीच जाति के लोगों को इंसानियत के जुमरे में शुमार नहीं करते, लेकिन इंसानों से इंसानों का इतना कर्मनाक सलूक कहाँ देखने में आता है। हिंदू माशरे के इस मकरूह तरीन रूप को देखने के बाद उनके खिलाफ मेरी दिली नफरत दो चंद हो गई। पंजाब के अक्सर इलाकों के कुछ लोग खेतों के किनारे लगी घास काट कर उसे करीबी मंडियों में या फिर तांगे वालों के हाथ फरोख्त करके गुजर बसर करते थे। मैं उस वक्त ऐसे ही लोगों की नुमाइंदगी कर रहा था। हवाई अड्डे के गार्ड रूम के सामने से जो सड़क के किनारे कुछ फासले पर बना हुआ था, गुजर कर मैं कुछ आगे निकल आया। मेरी बेचैन नजरें गार्ड रूम के इर्द गिर्द फैले इंडियन एरिया के अहाता किया हुई हवाई अड्डे के गार्ड रूम के सामने से जो सड़क के किनारे कुछ फासले पर बना हुआ था, गुजर कर मैं कुछ आगे निकल आया। मेरी बेचैन नजरें गार्ड रूम के इर्द गिर्द फैले इंडियन एरिया का अहाता किए हुए थी। हवाई अड्डे के इर्द गिर्द वैसे तो चारों तरफ एंटी क्राफ्ट गने नस्ब थी, लेकिन एक जगह खुसूसी तौर पर कुछ नए किस्म का असला देखकर मैंने वहीं डेरे डाल दिए और एक यूनिट के नज़दीक कुछ फासले पर बने खेतों के किनारे लगी घास काटना शुरू कर दी। घास काटने का अमल सिर्फ मेरे हाथ अंजाम दे रहे थे। मेरे ज़हन और आंखें मुकम्मल यकसुई के साथ उस तरफ लगी हुई थी। वो सब जंग का दौर था। आकाशवाणी अपने प्रोग्रामों में अक्सर शोर मचाती रहती थी कि पाकिस्तानी जासूस भारत में ख़ास तौर पर मशरकी पाकिस्तान, राजस्थान और जम्मू कश्मीर के इलाके में घुस आए हैं। उनकी फलां फलां पहचान होती है, किसी पर भी शक गुजरे तो करीबी पुलिस स्टेशन पर इत्तला कीजिए, वगैरह वगैरह। अब सूरत हाल कुछ ऐसी बनी थी कि उन तमाम इलाकों में ख़ास तौर पर सरहदी अजला और दिफा से मुतल्लिक इलाकों में लोग खामखा चौकन्ने हो गए थे। आए रोज़ किसी न किसी फ़कीर या मलंग की कमबख्ती आई रहती। पहले तो उन्हें पकड़ते ही देहाती मारना शुरू कर देते और फिर पुलिस स्टेशन जाने की नौबत उमूमन उस वक्त आया करती जब वो इस बेगुनाह का मार मार कर भुरकस निकाल देते। हवाई अड्डे के इर्द गिर्द वाक़या देहातों में यह वबा कुछ ज़्यादा ही फैल चुकी थी। गाड़ी में किसी अजनबी चेहरे को देखकर उस पर जरा शुरू कर दी जाती थी। जब तक उसका कोई शनासा न निकल आए उसकी जान न छुटती थी। मेरे साथ भी यही हादसा गुजरा। मैं इर्द गिर्द के माहौल से लाताल्लुक अपने काम में मगन था। वहाँ मौजूद किसी फौजी जवान को तो मुझ पर शक न गुजरा। करीबी गांव के 2 सिख जो सिक्योरिटी के आदमी थे उस तरफ आ निकले और मुझे उनकी आमद का एहसास उस वक्त हुआ जब वो मेरे सर पर मौजूद थे। फरार की तमाम राहें पहले ही मसदूद थी। चारों तरफ फौज ही फौज। सड़क पर हवाई अड्डे के मुलाजमीन की आमदोरफ्त जारी थी और मेरे सर पर सिक्योरिटी के 2 अफराद मुसल्लत थे। कौन हो तुम? क्या कर रहे हो? दोनों ने मुझे घूरते हुए पूछा। महाराज जी, मिस्कीन आदमी हूँ, घास काट रहा था। मैंने अपनी दानिश में उन्हें मुकम्मल जवाब दे दिया। इस असना में उठकर खड़ा हो गया था। थैला मेरे हाथ में पकड़ा था जबकि दरांती वहीं कटी हुई घास के पास रखी थी। मेरे हाथ में थैले में सिवाय एक खुरपी और चादर के कुछ और नहीं था। लेकिन उन दिनों जहां आकाशवाणी भारतीय अवाम को वार्निंग दे रही थी, वहां भारतीय अखबारात ने भी पाकिस्तानी जासूसों के मुतालिक अजीब अजीब अफवाहें फैला रखी थी। इनमें सबसे ज़्यादा अहम बात यही बताई जाती थी कि जासूसों के पास थैलों या उनके कपड़ों में खतरनाक बम जरूर छुपे होते हैं। दोनों शायद मकामी CID के आदमी थे जिनकी ड्यूटी हवाई अड्डे के इर्द गिर्द देहातों में लगी थी कि मुश्तबा लोगों पर नजर रखें। मुझे मुश्तबा समझकर वो चले आए थे, लेकिन बराह रास्त हाथ डालने को तैयार नजर नहीं आ रहे थे। भारतीय रेडियो और अखबारात का प्रोपेगेंडा मेरे काम आ गया। कहाँ रहते हो? एक ने पोलिये के मखसूस लहजे में पूछा। तलवंडी महाराज जी। चल भाग जा, यहाँ घास काटने की इजाज़त नहीं। दूसरे ने मुझे हाथ में पकड़े डंडे से आगे की सिमत का इशारा करते हुए कहा। जैसे मर्जी आपकी महाराज जी, मैंने नीच जाति के लोगों की तरह हाथ बांधते हुए कहा और आगे बढ़ गया। ठहरो, अचानक पीछे से एक आवाज़ सुनाई दी। एक लम्हे के लिए तो मुझे दिल सीने से निकलता हुआ महसूस हुआ। मुझे उम्मीद थी जब दूसरी सिमत पलटूंगा तो उनके हाथों में पकड़े पिस्तौल मेरे इस्तकबाल को मौजूद होंगे, लेकिन खैरियत गुजरी। उन्होंने शायद कोई और मंसूबा सोच रखा था।
یہاں بس نہیں رکتی، پیچھے بیٹھ جاؤ، وہ سامنے اسٹاپ ہے، وہاں سے سوار ہو جانا۔ اس نے اپنی سائیکل کے پیچھے بیٹھنے کا حکم دیتے ہوئے تھوڑے فاصلے پر واقع گارڈ روم کی طرف اشارہ کیا تھا۔ اس طرح غالباً ان کا ارادہ یہ تھا کہ وہ کوئی خطرہ مول لیے بغیر مجھے گارڈ روم پر ایئر فورس پولیس کی خدمت میں پیش کر دیں گے۔ یہاں سے اچانک بھاگنا زبردست بیوقوفی ہوتی۔ میں نے بادلے نخواستہ ہتھیار ڈالتے ہوئے حامی بھر لی۔ اس طرح کم از کم گارڈ روم تک مجھے کوئی ایسا موقع مل سکتا تھا جس سے میں فائدہ اٹھا لیتا۔ دھنواد مہاراج جی کہتے ہوئے میں اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ دوسرا سی آئی ڈی والا میرے پیچھے آ رہا تھا۔ اپنی دانست میں انہوں نے مجھ پر قابو پا لیا تھا۔ عام حالات میں ایسے 10 گدھوں کو ڈاج کر سکتا تھا، لیکن ایسی صورتحال میں کوئی خطرہ بھی مول لینے کو تیار نہ تھا۔ معجزہ کسے کہتے ہیں، اس کا اندازہ مجھے اس روز ہوا۔ لدھیانے کی طرف سے رائے کوٹ کو جانے والی بس آ رہی تھی۔ جب ہم بمشکل سڑک کے قریب پہنچے ہی تھے، میں نے اللہ کا نام لیا اور اسے رکنے کا اشارہ کر دیا۔ بس ڈرائیور نے بریک لگا دی۔ غالباً اس نے 3 سواریوں کا لالچ کیا تھا۔ جیسے ہی بس رکی، میں لپک کر اس میں سوار ہوا۔ یہ عمل کچھ اتنا اچانک اور تیزی کے ساتھ ہوا کہ دونوں سی آئی ڈی والے بھونچائے رہ گئے، اور انہیں ہوش اس وقت آیا جب بس نے رفتار پکڑ لی تھی۔ مجھے حسب توقع سب سے پہلے پچھلی سیٹ پر ہی جگہ ملی تھی۔ میں نے چلتی بس کے پچھلے شیشے سے نظریں باہر دوڑائیں۔ دونوں بڑی تیزی کے ساتھ اپنی سائیکلیں پھینک کر گارڈ روم کی طرف بھاگے چلے جا رہے تھے۔ یہ بڑا حساس ایریا تھا، سیکیورٹی کا جال چاروں طرف بچھا ہوا تھا۔ اگر وہ دونوں گارڈ روم پر رپورٹ کر دیتے تو وائرلیس پر اگلی کسی بھی پوسٹ پر اطلاع پہنچنا چند سیکنڈ کی بات تھی۔ اس کے بعد میرا اس لاری میں موجود رہتے ہوئے بچ نکلنا ناممکن تھا۔ ایک ایک لمحہ قیمتی تھا۔ مجھے چند سیکنڈ کے اندر ہی کوئی فیصلہ کرنا تھا۔ پھر میں فوراً ایک نتیجے پر پہنچ گیا۔ کنڈکٹر میری طرف آ رہا تھا۔ کہاں جائے گا؟ اس نے کراہت آمیز نظروں سے مجھے گھورا۔ غالباً مجھے بس پر سوار کر کے وہ پچھتا رہا تھا۔ رائے کوٹ لالا جی، نکال 2 روپے۔ 1 روپیہ لے لیں لالا جی، غریب آدمی ہوں، میں نے گھگیاتے ہوئے کہا۔ ابے تیرے غریب کی ایسی کی تیسی۔ اس نے مجھے گالیاں بکنی شروع کر دی۔ بس اسی اثناء میں وہاں سے 5-4 میل کے فاصلے پر مومن پور کے نزدیک پہنچ چکی تھی۔ ڈرائیور نے حسب سابق بریک پر پاؤں رکھا اور کنڈکٹر نے مجھے دھکا دیتے ہوئے نیچے گرا دیا۔ میں بمشکل سنبھل پایا۔ غصے کے مارے میرا خون کھول اٹھا، لیکن دوسرے ہی لمحے مجھے اپنی حیثیت کا احساس ہو گیا۔ میں بھارت کا ایک نیچ اچھوت تھا جس کے لیے ہندو معاشرے میں کوئی جگہ نہیں تھی۔ سب کچھ میری توقع کے عین مطابق ہوا تھا۔ میں فوراً سڑک کے دوسرے کنارے پر پہنچا۔ بمشکل 2 ہی منٹ گزرے تھے جب میں نے جیپ کو انتہائی تیز رفتاری سے اس بس کے تعاقب میں جاتے دیکھا۔ میں بڑی پھرتی سے بڑے سے درخت کی اوٹ میں چھپ گیا تھا۔ دونوں میں سے ایک گدھا بھی جیپ میں ڈرائیور کے ساتھ بیٹھا تھا، اور پچھلی سیٹ پر ایئر فورس پولیس کے مسلح جوانوں نے قبضہ جمائے رکھا تھا۔ جیپ کے گزرتے ہی ایک بس آتی دکھائی دی، اور چند منٹ کے بعد ہی میں لدھیانے کی طرف واپس عازم سفر تھا۔ اس مصیبت کے ٹل جانے پر دل ہی دل میں شکر بجا لایا۔ بلواڑہ سے کافی دور ایک سٹاپ پر میں اتر گیا۔ یہاں سے ایک ٹیمپو کے ذریعے میں ایک دوسرے علاقے کی طرف جا نکلا۔ یہ ایک چھوٹا سا قصبہ تھا، لیکن میرے لیے بہت بڑا اور مضبوط قلعہ۔ اب کم از کم میری حالت اس قابل ضرور تھی کہ بھارتی سیکولر معاشرے میں بھی بس کی سیٹ پر بیٹھنے کی اجازت مل جاتی۔ شام کو تھکا ہارا لدھیانہ پہنچا۔ اپنے مخصوص مقام پر کپڑے بدل کر سیدھا پرکاش کے پاس چلا گیا۔ رات کو ہم دونوں اکٹھے ہوٹل پہنچے۔ پرکاش میرا بہترین کور تھا، اور ایسے غیر یقینی حالات میں جب کہ قدم قدم پر خطرات منہ کھولے کھڑے تھے، اس کی مدد حاصل کرنا اور بھی ضروری ہو گیا تھا۔ میں نے پرکاش سے بڑے گہرے تعلقات استوار کر لیے تھے، اور چند دنوں کی دوستی میں ہی وہ مرحلہ آ گیا جب پرکاش میری غیر موجودگی کو محسوس کرنے لگا تھا۔ ویورز، یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دوستوں میں شیئر کریں۔